मन में आओ प्रभु आँखों में बस जाओ, अंधेरे दिल में आकर के करम। फ्लैग उठाया. So this is something which is taught to us by every religion. आप कोई भी किताब उठा लो, किसी किताब में, किसी मजहब की किताब में मार धाड़ और एक दूसरे को तंग करना नहीं लिखा है, बल्कि इसको गुनाह माना जाता है. चाहे आप कुरान शरीफ को उठा लें, चाहे आप भगवद गीता को उठा लें, चाहे आप बाइबल को उठा लें, चाहे आप ग्रंथ साहब को उठा लें. सो मकसद ये है कि सोसाइटी से नफरत को दूर करना है और मोहब्बत को जगह देना है. तभी पार्क स्काउट्स एंड गाइड्स क्रिएटिंग बेटर इंडिया. क्रिएटिंग बेटर इंडिया क्यों है? बिकॉज वी आर ए डाइवर्स कंट्री. यहाँ एक मिजाज के लोग नहीं हैं. हम कई रिलीजन्स, कई सोच, कई रीजन, जोग्राफिकली साउथ इंडिया अलग है, नॉर्थ इंडिया अलग है, नॉर्थ ईस्ट इंडिया अलग है, सेंट्रल इंडिया अलग है. सो वी आर द डाइवर्स कंट्री. अगर आप लोगों ने कभी मैक्स म्यूलर का नाम सुना होगा, ही वाज अ फॉरेन ऑथर. मैक्स म्यूलर है उसने प्रेज किया है इंडिया को इसकी डाइवर्सिटी के लिए, क्योंकि जो हम यहाँ सीख सकते हैं वो आप, अगर आप एक कुएं में रहेंगे तो वहाँ क्या सीखेंगे? पानी और दीवार. बट जिस कुएं में काफ़ी चीज़ें होंगी, जो वास्ट समंदर होगा, तो उसमें आप नई नई चीज़ें सीखते हैं. तो वैसे ही हिंदुस्तान एक ऐसा समंदर है जहाँ आपको सीखने को रिलीजन्स, कल्चर्स, फेस्टिवल्स, फूड होता है. ए सर्टिफिकेशन जो होता है वो स्कूल लेवल पे होता है, बी सर्टिफिकेशन जो होता है वो हायर सेकेंडरी लेवल पे होता है, और सी सर्टिफिकेशन जो होता है वो कॉलेज लेवल पे होता है. तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने 3 सर्टिफिकेट जो हैं वो ग्रेड में क्वालिफाई की हुई हैं. उसके बाद फिर आफ्टर एनसीसी आई जॉइंड पुलिस फॉर सम इयर्स. तो पुलिस में मैंने बेसिक कोर्सेज किए 9 महीने के. उसके बाद फिर मैंने कमांडो कोर्स किया है 6 महीने का. उसके बाद फिर मैंने यूपीसी होता है. आपका नाम? सुमैया नज़ीर, आप कहाँ रहती हैं? हनवारा में. मार्शल आर्ट कब से सीखी हो आप? सर मुझे 5 इयर्स हुए सीखते सीखते. आपकी कोच का नाम? डॉक्टर फैसल नज़ीर सर. डॉक्टर फैसल. जी अच्छा, सर, मुझे डॉक्टर. बताओ, आज आप अपनी एकेडमी ओलंपियंस में एक इंस्ट्रक्टर की हैसियत से वहाँ पे सिखाती हैं. जी सर. मुझे ये बताओ, कैसी रहती है आपकी एकेडमी की ट्रेनिंग? सर बहुत अच्छी रहती है ट्रेनिंग. आपका नाम बोलो. मेरा नाम रिफत रसूल है. आप मुझे ये बताओ कि आपने ग्रीन बेल्ट जो पहना है, इससे पहले आपने वाइट बेल्ट किया होगा, फिर येलो, फिर ऑरेंज, ग्रीन तक आप पहुंच गए, बहुत बड़ी बात है. तो ये मार्शल आर्ट का शौक आपको कैसे पैदा हुआ? आपने किसी और को मार्शल आर्ट करते हुए देखा था इससे पहले? हाँ अच्छा, आप मतलब वीडियोस वगैरह? जी, मैं वीडियोस देखती थी, इस टाइम मुझे ये हुआ. अभी जो है ना, कितना टाइम हुआ आपको मार्शल आर्ट? 4 इयर्स. 4 इयर्स. तो 4 इयर्स में ये मुझे बताओ, आप टाइम मिलता है आपको मार्शल आर्ट्स क्लासेस में आने का? जी मिलता है. मिलता है. हाँ. आपकी एकेडमी का नाम क्या है? ओलंपियंस फैसल मार्शल आर्ट.
کہ کمپٹیشنز بھی ہوتے ہوں گے مطلب بچے بھی جو ہے نا ان کمپٹیشنز میں پارٹیسپیٹ کرتے ہوں گے. آگے مطلب آپ نے کیا سوچا ہے مطلب ٹریننگ جو آپ بچوں کو دیتے ہیں جب نئے بچے آتے ہیں پرانے وہاں پہ ہوتے ہیں چونکہ مارشل آرٹس اکیڈمی چونکہ ایک ہوتی ہے ہال ایک ہوتا ہے تو کیسے مینیج کر لیتے ہیں؟ ہم گروپ جیسے بیلٹ رینک ہوتی ہے ہماری جو ہم بیلٹ رینک کرتے ہیں جو نئے نئے آتے ہیں ان کے لیے وائٹ بیلٹ ہوتا ہے پھر وہ رینک کے حساب سے یلو اورنج گرین اور بیلٹ کے حساب سے آپ گروپ وائز ان کو ٹریننگ دیتے ہیں. سر بہت اچھی بات ہے. امید ہے آپ اسی طرح جو ہے نا آگے بھی ٹریننگ دیتے رہیں گے اور سوسائٹی میں آپ جو ہے نا خدمت کرتے رہیں گے. تھینک یو. آپ نے کسی ایونٹ میں پارٹیسپیٹ کیا؟ میں نے 2 اسٹیٹ کھیلے, ایک نیشنل دہلی میں, نیشنل کہاں پہ؟ اندرا گاندھی انڈور اسٹیڈیم دہلی. تو ابھی آگے آپ کا کیا پلان ہے؟ آپ کا بھی بیلٹ رینک کہاں پہنچی ہے؟ بلو بیلٹ. بلو بیلٹ میں گھر میں پریکٹس ہوتی ہے آپ کی؟ یس سر. گھر والے سپورٹ کرتے ہیں؟ یس سر. جب آپ وہاں اکیڈمی میں ہوتی ہو وہاں پہ ٹریننگ کرتی ہو اس ٹریننگ سے مطلب آپ کو لگتا ہے کہ آپ میں فٹنس آئی ہے؟ یس سر. فٹنس کے ساتھ سیلف کانفیڈینس بھی. ٹریننگ اچھی ہوتی ہے وہاں؟ یس سر. تو ابھی آپ کس چیمپئن شپ کے لیے جا رہی ہیں؟ ایشین چیمپئن ایشین شپ. چیمپئن یس سر. کس منتھ میں جا رہی ہیں؟ جنوری. جنوری میں. بہت زیادہ فائدہ ملتا ہے ہر کسی بچے کو. اگر کوئی پیرنٹ اپنے بچے کو یہاں بھیجے گا تو اس کا جو بچہ ہوگا وہ اس کے پاس آ کے ایک پریپیئرڈ مطلب وہ اب اس کے مطلب جو یہاں پہ وہ سیکھتا ہے وہ گھر کے کاموں میں بھی سیکھتا ہے, ہاسپٹیلٹی بھی سیکھتا ہے اور وہ جو وہ کام کرتا ہے ایکٹیونیس سیکھتا ہے. وعلیکم, میرا نام ادفت جمشید ہے اور میں پالپورہ میں رہتی ہوں. تو آج کا جو ہمارا ایک خاص ٹاپک تھا وہ تھا دا بھارت اسکاؤٹس اینڈ گائیڈس. تو جیسے کہ آپ کو پتہ ہے دا بھارت اسکاؤٹس اینڈ گائیڈس کا موٹو کیا ہے؟ بی پریپیئرڈ آل دا ٹائم. ہمیں ہمیشہ پریپیئر رہنا ہے, یہ اس کا خاص ایک موٹو ہے. اور ہمیں کیسے ایکٹیو رہنا ہے, جیسے کہ اس سے ہم بہت کچھ سیکھتے ہیں. فار ایگزامپل اگر ہم کہیں ٹرپ پہ جاتے ہیں, ایڈونچر کرنے جاتے ہیں, ہم کہیں بھی جاتے ہیں, ہم خود کر سکتے ہیں. اتنا ہمیں کیپیبلٹی ہوتی ہے کہ ہم وہاں پر اچھے سے رہ سکتے ہیں اور ہمیں وہ سکھایا جاتا ہے. ایز اے گائیڈ کیپٹن مجھے پہلے ہمیں یہ دکھایا جاتا ہے کہ کیسے آپ کو ٹرین کیا, جیسے کہ ہمیں ٹرین کیا جاتا ہے. تو پھر آگے جب ہم جاتے ہیں کہیں پہ بھی ہمیں زیادہ کچھ چیزوں کی ضرورت نہیں ہوتی ہے, ہم خود کر سکتے ہیں. اور اس میں ایک یہ خوبی بھی ہے جیسے کہ اگر بندہ کسی جگہ پر پھنس جائے یا خدا نہ کرے کہ کہیں پہ کوئی ڈیزاسٹر ہو, ہم اس کے لیے بھی پریپیئر رہتے ہیں آل دا ٹائم والنٹیئرلی. ہمیں اس میں کوئی ہم یہ نہیں دیکھتے ہمارا فائدہ ہے یا نہیں, بٹ ہم اپنی قوم کو ایک اسپیشل میسیج دیتے ہیں. اس کے تھرو جب ہم خود کرتے ہیں, خود کے کام خود کرتے ہیں, دوسروں کی ہیلپ کرتے ہیں, دیٹ از دا موٹو آف دا بھارت اسکاؤٹس اینڈ گائیڈس. ہمیں یہاں پہ بلایا گیا تھا چونکہ بھارت اسکاؤٹس اینڈ گائیڈس ڈسٹرکٹ کپواڑہ کی اور سے یہ پروگرام یہاں پہ آرگنائز کیا گیا اور اس میں ہماری بچے بھی آئے تھے. تو اچانک سے انہوں نے مجھے فون کیا کہ آپ کے بچوں کا بھی یہاں پہ ہونا ضروری ہے. تو ہم نے اپنے بچوں کو بھیجا اور بحثیت گیسٹ میں بھی یہاں پہ آیا. یہاں پہ جو میں نے دیکھا میں تو اتنا ہی کہوں گا کہ واو, پروگرام بہت اچھا ہے. اور یہ بتانا چاہوں گا کہ جتنے بھی ہمارے پیرنٹس ہیں, بھارت اسکاؤٹس اینڈ گائیڈس کا جو بھی ایونٹ ہوتا ہے وہ چاہے ڈسٹرکٹ لیول ہو, اسٹیٹ لیول ہو یا نیشنل لیول ہو, اس کا سپورٹ کرو, اپنے بچوں کو بھیجو. یہاں پہ جو آپ کے بچوں کو جو سیکھنے کو ملتا ہے وہ اور کہیں نہیں ملے گا. آج جموں اینڈ کشمیر بھارت اسکاؤٹس اینڈ گائیڈس ڈسٹرکٹ کپوارہ کی جانب سے یہاں پہ ایک سرٹیفکیٹ فیلسٹیشن پروگرام کا انعقاد اس ڈاک بنگلہ ہندوارہ میں ہوا ہے. تو یہاں پہ اس کا جو مین موٹو تھا آج ہمارے جو والنٹیئرس ہیں, چونکہ یہ جو اسکاؤٹنگ اینڈ گائیڈنگ ہے یہ ورلڈ وائڈ موومنٹ ہے. بھارت اسکاؤٹس گائیڈس کی جانب سے ہمارا یہاں پہ یہ ڈسٹرکٹ ایسوسیشن ہے. اس ڈسٹرکٹ ایسوسیشن کے کچھ یونٹس جو کام کر رہے ہیں ان میں سے کچھ یونٹس نے ریسنٹلی میلا کھیر بھوانی میں حصہ لیا تھا ایز والنٹیئرس, اور انہوں نے یوگا ڈے پہ ایز والنٹیئرس حصہ لیا تھا. تو اس کے لیے یہ بنتا تھا کہ ان کو فیلسٹیٹ کریں
आज ये प्रोग्राम हमने यहाँ पे रखा था और हमने उनको सर्टिफिकेट्स के ज़रिए फेलिसिटेट किया। इसमें हमारे यहाँ पे वर्दी ज़ीशान खान KS तहसीलदार साहब जो हंदवाड़े के, वो यहाँ पे थे, और R&B के जो एग्जीक्यूटिव इंजीनियर मिस्टर फारूक अहमद शाह साहब थे, तो और बाकी कुछ डिग्निटरीज थे, हमारे स्टेट से कुछ गेस्ट्स थे, तो उनके ज़रिए हमने इन बच्चों को फेलिसिटेट किया। तो इससे क्या होता है कि जब हमने पहले ही बताया कि एक वॉलंटियर ऑर्गेनाइजेशन है, तो यहाँ पे हम इनको सिखाते हैं कि अगर खुदा न खासा कहीं पे कोई भी एपिसोड होता है, कोई भी डिवास्टेशन होती है, कोई भी अर्थक्वेक सपोज या अर्थक्वेक होता है, फ्लड आता है, उसमें आप कैसे अपने आप को एज वॉलंटियर्स पेश करोगे। तो ये चीज़ें इनको हम यहाँ पे सिखाते हैं, और इसमें बहुत सारे स्किल्स होते हैं। सपोज कल जाके इनको ट्रैकिंग पे जाना होता है, वहाँ पे इनको बहुत सारी मुश्किलात का सब, जैसे टेंट इनको अरेंज करना है, बाकी चीज़ें अरेंज करना है, या सीधा सब कुछ मान लीजिए कि एक एडवेंचर का काम भी इनको यहाँ पे सिखाया जाता है। बहुत सारे स्कूल जुड़े हैं, स्कूलों के साथ हम काम करते हैं, वहाँ पे बच्चों को इसके लिए हम प्रिपेयर करते हैं, और फिर वॉलंटरी बेस पे ये प्रोग्राम्स हम करते हैं डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, स्टेट लेवल पे, इवन कि नेशनल लेवल पे और इंटरनेशनल लेवल पे भी हमारी बहुत बड़ी जम्बूरी होती है। नेशनल लेवल पे जम्बूरी होती है, उसमें हज़ारों में बच्चे होते हैं, और हर जगह के पार्टिसिपेंट्स होते हैं। उसमें क्या होता है कि यहाँ से बच्चे जब उन कैंप्स में भेजते हैं, इनका एक कल्चरल एक्सचेंज होता है, और उससे क्या होता है, यूनिटी आपस में ये पैदा करते हैं। तो आज के इस प्रोग्राम का यही मोटो था कि हम इनको फेलिसिटेट करें, ये फेलिसिटेशन से ये प्रमोट हो जाए और ये इनकरेज हो जाए बाकी के प्रोग्राम।